बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कुदरतुल्लाह साहब कहते हैं कि मेरे पास चंद दिन कबल एक रिटायर्ड पुलिस ऑफिसर आए। इनका छोटा सा मसला था, मुझसे वो डिस्कस करने आए थे। इसके मुतल्लिक़ सलाह मशवरा करने के बाद रस्मी गुफ्तगू शुरू हुई तो इन्होंने ऐसा वाक़या सुनाया जिसने मुझे हिला कर रख दिया और मैंने सोचा मुझे जी आपके साथ भी शेयर करना चाहिए। पुलिस अफसर का कहना था कि मैं 1986 में लाहौर में SHO था। मेरे वालिद उन दिनों अचानक बहुत ज़्यादा बीमार हो गए थे। मैंने उन्हें सर्विस अस्पताल में दाखिल करवा दिया। सर्दियों की एक रात मैं ड्यूटी पर था और मेरे वालिद अकेले अस्पताल में थे। अचानक इनकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई और वो उल्टियाँ करने लग गए। मेरे ख़ानदान का कोई शख्स इनके पास मौजूद नहीं था। वो 2 मरीज़ों का कमरा था। इनके साथ दूसरे बेड पर एक मरीज़ दाखिल था। उस मरीज़ का अटेंडेंट मौजूद था। वो उठा, उसने डस्टबिन और तौलिया लिया और मेरे वालिद की मदद करने लगा। वो सारी रात अब्बा जी की उल्टियाँ साफ़ करता रहा। मैंने इन्हें कहवा भी बनाकर पिलाया और इनका सर और बाजू भी दबाए। सुबह डॉक्टर आया तो इसने इसे मेरे वालिद की कैफियत बताई और अपनी मरीज़ की मदद में लग गया। मैं से सुबह 9 बजे वर्दी पहनकर तैयार होकर वालिद से मिलने अस्पताल आ गया। अब्बा जी की तबीयत उस वक्त तक बहाल हो चुकी थी। मुझे इन्होंने अटेंडेंट की तरफ इशारा करके बताया। रात को मेरी इस मौलवी ने बड़ी खिदमत की। मैंने अटेंडेंट की तरफ देखा। वो एक दरमियानी उम्र का बारिश दान बान सा मुलाजिम था। मैंने मुस्कुराकर इसका शुक्रिया अदा किया, लेकिन फिर सोचा इसने सारी रात मेरे वालिद की खिदमत की है, मुझे इसे टिप देनी चाहिए। मैंने जेब से 500 रुपये निकाले और इसके पास चला गया। वो कुर्सी पर बैठा हुआ था। मैंने अपना एक हाथ इसके कंधे पर रखा और दूसरे हाथ से इसे 500 रुपये पकड़ाने लगा। वो कुर्सी पर खिसमिसाया, लेकिन मैंने रौनक भरी आवाज़ में कहा, ले मौलवी रख, ये रकम तेरे काम आएगी। वो नरम आवाज़ में बोला, नहीं भाई नहीं, मुझे किसी मुआवजे की कोई ज़रूरत नहीं। मैंने आपके वालिद की खिदमत अल्लाह की रज़ा के लिए की थी। मैंने नोट ज़बरदस्ती उसकी जेब में डाल दिए। इसने वापस निकाले और मेरे हाथ में पकड़ाना शुरू कर दिए, जबकि मैं उसे कंधे से दबाता जा रहा था। इसे प्यार से कमर पर थप्पड़ भी मार रहा था और इसरार कर रहा था। मैं इसे बार बार, ओ मौलवी छड़, जिद ना कर, रख ले, तेरे काम आएंगे। वो बार बार कह रहा था, मेरे पास अल्लाह का दिया बहुत कुछ है, मुझे पैसे नहीं चाहिए। मैंने रात देखा कि आपके वालिद अकेले हैं और तकलीफ़ में हैं और मैं फारिग था, लिहाजा अल्लाह की रज़ा के लिए उनकी खिदमत करता रहा। आप लोग बस मेरे लिए दुआ करते हैं, वगैरह वगैरह। लेकिन मैं बाज ना आया। मैंने फैसला कर लिया कि मैं हर सूरत इससे पैसे देकर रहूँगा। पुलिस ऑफिसर रुके, अपनी गीली आंखें और भारी गला साफ किया और फिर बोले, इंसान में जब मैं होता है तो ये मामूली मामूली बातों पर जिद बांध लेता है। ये हर सूरत अपनी बात मनवाने की कोशिश करता है। मैंने भी पैसे देने की जिद बना ली थी, मगर मौलवी मुझसे ज़्यादा ज़िद्दी था। वो मान नहीं रहा था। मैं उसकी जेब में पैसे डालता था और वो निकाल कर कभी मेरी जेब में डाल देता था और कभी हाथ में पकड़ा देता था। मैंने इस धींगा मुश्ती में इससे पूछा, मौलवी यार तुम करते क्या हो? इसने जवाब दिया, बस ऐसे ही लोगों की खिदमत करता हूँ। वो मुझे अपना काम नहीं बताना चाहता था। मैंने अब उसका ज़रिया रोज़गार जानने की ज़िद भी बना ली। मैं उससे बार बार उसका काम पूछने लगा। इसने थोड़ी देर टालने के बाद बताया, मैं कचहरी में काम करता हूँ। मुझे महसूस हुआ कि यह किसी अदालत का अर्दली या किसी वकील का चपड़ासी होगा। मैंने एक बार फिर 500 रुपये इसकी मुट्ठी में देकर ऊपर से इसकी मुट्ठी दबोच ली और फिर रौनक भरी आवाज़ में पूछा, मौलवी तुम कचहरी में करते क्या हो? इसने थोड़ी देर मेरी तरफ देखा और फिर मेरे वालिद की तरफ देखा, लंबी सांस ली और फिर आहिस्ता आवाज़ में बोला, मुझे अल्लाह ने इंसाफ की जिम्मेदारी दी है। मैं लाहौर हाई कोर्ट में जज हूँ। मुझे इसकी बात का यकीन न आया। मैंने पूछा, क्या कहा, तुम जज हो? इसने आहिस्ता आवाज़ में कहा, जी हाँ, मेरा नाम जस्टिस मुनीर अहमद मुगल है और मैं लाहौर हाई कोर्ट का जज हूँ। यह सुनकर मेरे हाथ से 500 रुपये गिर गए और मेरा वो हाथ जो मैंने 15 मिनट से इसके कंधे पर रखा हुआ था, वो इसके कंधे पर ही मुंजमद हो गया। मेरी आंखों के सामने अंधेरा छा गया और आवाज़ हलक में फरीज हो गई। मुझे समझ नहीं आ रही थी कि अब मैं क्या करूं। जस्टिस साहब ने बड़े प्यार से मेरा हाथ अपने कंधे से उतारा, खड़े हुए झुककर फर्ज से 500 रुपये उठाए, मेरी जेब में डाले और बड़े प्यार से अपने मरीज़ की तरफ इशारा करके बताया, ये मेरे वालिद हैं। मैं सारी रात इनकी खिदमत करता हूँ, इनका पखाना तक साफ़ करता हूँ। मैंने रात देखा कि आपके वालिद अकेले हैं और इनकी तबीयत ज़्यादा ख़राब है, लिहाजा मैं इन्हें अपना वालिद समझकर इनकी खिदमत करता रहा। इसमें शुक्रिया की कोई ज़रूरत नहीं। ये सुनकर मैं शर्म से ज़मीन में गड़ गया, क्योंकि मैं सिर्फ SHO था और मेरे पास वालिद के लिए वक्त नहीं था।
میں نے انہیں اکیلا اسپتال میں چھوڑ دیا تھا، جبکہ ہائی کورٹ کا جج پوری رات اپنے والد کے ساتھ ساتھ میرے والد کی خدمت بھی کرتا رہا اور ان کی الٹیاں بھی صاف کرتا تھا۔ میرے لیے ڈوب مرنے کا مقام تھا۔ میں ان کے پاؤں میں جھک گیا، مگر اس عظیم شخص نے مجھے اٹھا کر سینے سے لگایا۔ وہ پولیس آفیسر اس کے بعد رونے لگے۔ میں نے ان سے پوچھا، کیا آپ کی اس کے بعد جسٹس صاحب سے کبھی دوبارہ ملاقات ہوئی؟ وہ روندی ہوئی آواز میں بولے، بے شمار دفعہ۔ میں نے زندگی میں ان سے اچھا، دیندار، ایماندار اور نڈر انسان نہیں دیکھا۔ ان کا پورا نام جسٹس ڈاکٹر منیر احمد خان مغل تھا۔ انہوں نے 2 PhD کی تھی، ایک پاکستان سے اور دوسری جامعۃ الازہر مصر سے۔ PhD کے لیے انہوں نے باقاعدہ عربی زبان سیکھی تھی۔ انہوں نے اس کے علاوہ ملکی اور بین الاقوامی قوانین پر 24 کتابیں لکھی تھیں۔ وہ ان تمام کاموں کے ساتھ ساتھ تیزی سے مقدمات نمٹانے میں مشہور تھے۔ چیف جسٹس جس مقدمے کا فوری فیصلہ چاہتے تھے، وہ مقدمہ جسٹس منیر مغل کی عدالت میں لگ جاتا تھا۔ میں خاموشی سے سنتا رہا۔ پولیس آفیسر کا کہنا تھا، جسٹس صاحب غریب خاندان سے تعلق رکھتے تھے، LLB کے بعد مجسٹریٹ بھرتی ہو گئے۔ محنت کی عادت تھی۔ مجسٹریٹی کے دور میں ان کے پاس کام کم ہوتا تھا، لہٰذا انہوں نے عدالتی صفحات کی بیک سائڈ پر کلمہ لکھنا شروع کر دیا۔ یہ سارا دن کلمہ طیبہ لکھتے رہتے تھے۔ شاید ان کی پریکٹس کا صلہ تھا۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی انرجی اور ٹائم میں برکت ڈال دی۔ انہوں نے اسی دوران ملازمت میں PhD کی، پھر عربی زبان سیکھی، جامعۃ الازہر میں داخلہ لیا اور عدالتی ٹائم کے بعد عربی زبان میں تھیسس لکھ کر مصر سے بھی ڈگری لے لی۔ وہ ہر نیا قانون پڑھتے اور اس پر فوری کتاب لکھ دیتے تھے۔ وہ کتاب بھی خود ٹائپ کرتے تھے اور اس سارے کام کے لیے عدالتی کارروائی بھی متاثر نہیں ہوتی تھی۔ وہ دھڑا دھڑ مقدمات نمٹا دیتے تھے۔ انہوں نے پوری زندگی اپنے والد کی خدمت خود کی۔ ان کا بول و براز تک خود صاف کرتے تھے۔ والد زیادہ بیمار ہوئے تو ان کے بیڈ پر پاؤں کے قریب گھنٹی کا بٹن لگا دیا اور گھنٹی اپنے کمرے میں رکھ لی۔ والد ضرورت پڑنے پر پاؤں سے بٹن دبا دیتے تھے اور وہ بھاگ کر ان کے پاس پہنچ جاتے تھے۔ اپنی بیگم کو بھی والد کا کوئی کام نہیں کرنے دیتے تھے۔ میں نے ان سے جسٹس صاحب کی زندگی کے مزید واقعات سنانے کی درخواست کی۔ پولیس آفیسر ہنس کر بولے، ایک بار ان کی عدالت میں جائیداد کے تنازع کا کیس آیا۔ ایک طرف سوٹڈ بوٹڈ امیر لوگ کھڑے تھے، ان کے ساتھ مہنگے وکیل تھے، جبکہ دوسری طرف ایک مفلوق الحال بوڑھا کھڑا تھا۔ اس کا وکیل بھی سستا اور مسکین تھا۔ جسٹس صاحب چند سیکنڈز میں معاملے کو سمجھ گئے، لیکن انہوں نے اس بوڑھے سے پوچھا، بابا جی آپ کیا کرتے ہیں؟ بزرگ نے جواب دیا، میں پرائمری ٹیچر ہوں۔ یہ سن کر جسٹس صاحب اٹھ کر کھڑے ہو گئے اور کہا، ماشاءاللہ، ہماری عدالت میں آج ایک استاد آئے ہیں، لہٰذا یہ استاد کرسی پر بیٹھیں گے اور عدالت سارا دن ان کے احترام میں کھڑی ہو کر کام کرے گی۔ اور اس کے بعد یہی ہوا۔ وہ بوڑھا استاد کرسی پر بیٹھا رہا، جبکہ جسٹس صاحب اپنے عملے اور وکلا کے ساتھ کھڑے ہو کر کام کرتے رہے۔ جسٹس صاحب نے سارے مقدمے نمٹانے کے بعد آخر میں بوڑھے استاد کا کیس سنا اور 5 منٹ میں وہ بھی نمٹا دیا۔ میں نے ان سے پوچھا، کیا جسٹس صاحب حیات ہیں؟ ان کا جواب تھا، جی، لیکن بیمار ہیں اور مفلوج ہیں۔ پولیس آفیسر نے اس کے ساتھ اپنے پرس سے 500 روپے کے 5 بوسیدہ نوٹ نکالے، میرے سامنے رکھے اور کہا، یہ وہ 500 روپے ہیں، میں آج بھی انہیں تعویذ کی طرح جیب میں رکھتا ہوں۔ میں نے نوٹ اٹھائے، انہیں بوسہ دیا اور اسے واپس پکڑا دیے۔ اس نے بھی وہ چومے اور دوبارہ پرس میں رکھ لیے۔ وہ واقعی تعویذ تھے، انہیں ایک اصلی انسان نے چھوا تھا اور یہ پیسے بکنے کے لیے نہیں بنے تھے۔ جس شخص نے، چاہے وہ کسی بھی رنگ اور روپ، نسل، ذات پات کا کیوں نہ ہو، کسی بھی عہدے پر کیوں نہ ہو، چھوٹا، امیر، غریب، جس نے اپنے والدین کی خدمت کر لی، اس نے دونوں جہانوں میں اپنے لیے عزت کا مکان بنوا لیا۔ اور اس سے بڑھ کر کسی بھی اولاد کے لیے خوش قسمتی نہیں ہو سکتی کہ وہ دل و جان سے اپنے والدین کے ساتھ مخلص ہے اور ان کی بھلائی میں اپنا وقت اور زندگی گزر بسر کریں۔